अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, मैं आप लोगों की होस्ट साइमा कमल अपना खूबसूरत प्रोग्राम पाकिस्तान के रंग हम दोनों के संग लेकर हाजिर हूँ, वादे के मुताबिक नए सितारों के साथ। और मुझे उम्मीद है आप लोग एक हफ़्ता यकीनन मेरा इंतज़ार करते होंगे और मुझे भी बेचैनी से आप लोगों का इंतज़ार होता है। लेकिन आज जो मैं आप लोगों को लोग लाई हूँ इस प्रोग्राम में, आप प्लीज़ चैनल चेंज मत कीजिएगा। जब आप चैनल चेंज नहीं करेंगे और देखेंगे और आप लोगों को बहुत कुछ सीखने का मिलेगा। आजकल आप लोगों को पता है कि यूट्यूब वगैरह का दौर है और घर में मोबाइल पकड़ा और राइटर भी बने होते हैं, डायरेक्टर भी बने होते हैं और सारा कुछ घर में बैठ के कर रहे होते हैं। लेकिन आजकल इतना कुछ सीखने को इस प्रोग्राम में मिलेगा, इसमें डांस भी सीखने को मिलेगा, डायरेक्शन भी सीखने को मिलेगी और इसमें एक्टिंग भी सीखने को मिलेगी। तो मैं अपने सेकंड होस्ट के पास चलती हूँ, वो आप लोगों से सलाम लेता है और उसके बाद मैं अपने सितारों का तारुफ कराती हूँ। जी आदिल। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट आदिल ख़ान आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ नए फ़नकारों के साथ, नए दिन के साथ, नए प्रोग्राम के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत इन्जॉय करवाएंगे और बहुत सीनियर फ़नकार आए, आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा, तो बस हमारे साथ रहिएगा। जी तो नाजरीन, आदिल का सलाम के बाद मैं आप लोगों से ये बात करती हूँ कि आप लोगों को मेरे प्रोग्राम का फॉर्मेट तो पता ही है कि इसमें टीवी स्टार भी होते हैं, इसमें सिंगर भी होते हैं और ख़ास मेरे साथ इसमें म्यूजिशियन की टीम भी होती है और वो सिंगर भी हैं। म्यूज़िक पे हमारे साथ हैं बशारत भाई और सनी गिल, ठीक है। तो ये अच्छे अच्छे सॉन्ग भी सुनाएंगे और हमारे साथ म्यूज़िक भी बजाएंगे। लेकिन अब मैं किसका तारुफ कराने जा रही हूँ, यकीनन मैं उसका तारुफ अगर कराने बैठ गई ना तो ये प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाएगा। मैं उनको छोटा सा नाम देना चाहती हूँ। पाकिस्तान की एकेडमी है ये। इससे एक्टिंग के बारे में आप पूछें, लिखारी कैसे लिखता है, और इसने तकरीबन पाकिस्तान के 88 शहरों में इन्होंने स्टेज प्रोग्राम कराए हैं, आउट ऑफ कंट्री कराया है। अब मैं उन कंट्रियों का नाम नहीं ले सकती, ठीक है। ये एक इदारा चला रहे हैं आर्ट काउंसिल में, पिछले 10-12 साल से थ्रू आउट ये जो है प्रोग्राम करा रहे हैं स्टेज के, ठीक है। इन्होंने पीटीवी से आगाज़ किया था, इन्होंने एक्टिंग की है। अब मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहती और जो है मैं इनके पास चलती हूँ, इनसे सलाम लेती हूँ, फिर अपने सेकंड मेहमान के पास जाती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर बेहद शुक्रिया, आप मेरे प्रोग्राम को खूबसूरत करने आए हैं और मैंने आपका छोटा सा तारुफ कराया है और पूरे प्रोग्राम में आपसे गपशप होगी। और आज साइमा कमल बिल्कुल नहीं बोलेगी क्योंकि मुझे बोलने का मौका मिलेगा ही नहीं, क्योंकि आप लोगों के लिए ये प्रोग्राम सिखाने के लिए मैं लाई हूँ, ठीक है। तो आप कैमरा जैसे पकड़ते हैं, आपको ये भी बताएंगे कि कैमरा कैसे पकड़ा जाता है, एक्सप्रेशन कैसे चेंज किए जाते हैं। तो मैं आप लोगों के लिए ये उस्ताद लाई हूँ क्योंकि आप लोगों मेरा प्रोग्राम इतना पसंद कर रहे हैं। मैं तो इस काबिल थी ही नहीं, लेकिन इतना अप्रिशिएट किया। और एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी कि अक्सर बोलती है सास बहू को उंगलियों पे नचाती है और बहू सास को उंगलियों पे नचाती है। लेकिन आज मेरे साथ एक ऐसा सितारा है जो आपको नाचने पे मजबूर कर देगा। ये उंगलियों पे नचाता है, हाथों पे नचाता है या पैरों से नचाता है, ये मैं उनका आप लोगों से तारुफ कराती हूँ और फिर देखिएगा। तो प्रोग्राम को हमारे खूबसूरत करने आए हैं हसन जान, तो इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमें भी कथक सीखने को लाइव मौका मिलेगा। ये कथक मास्टर है, मैं बताना नहीं चाह रही थी लेकिन बता दूं आप लोगों को, कथक मास्टर है हसन जान। तो ये हमारे साथ आज मौजूद हैं और तीसरा मेहमान हमें ज्वाइन करेगा ब्रेक पे, ठीक है। तो हमारे साथ रहिएगा और सर के पास चलते हैं और इनसे गपशप लगाते हैं। जी सर, मैं तारुफ आपका अपने अल्फाजों में नहीं कराना चाह रही थी क्योंकि ये सारी चीज़ आप ही बताएंगे और हमारे नाजरीन को आज इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। लेकिन पिछले प्रोग्राम में मैं उनको बता के गई थी कि मैं आप लोगों के साथ कुछ अच्छा करने वाली हूँ। हमने तारुफ करवाया तो प्रोग्राम का ही एंड हो जाएगा, इतना आपका क्या क्या बताया, हमने इतना कुछ सुना नहीं। ये असल में मेरा ताल्लुक थिएटर से है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। फिल्में भी की, टीवी भी किया माशाल्लाह, लेकिन थिएटर मेरा जुनून रहा। सही। और तकरीबन 40 साल से इस शोबे से वाबस्ता हूँ। जिन लोगों से सीखा
मैं शुक्रगुजार हूँ उन उस्तादों का जिन्होंने हमें बेसिक सिखाया। सही। थिएटर, बेसिक थिएटर जिसने सीख लिया, मेरा ख्याल है कहीं मार नहीं खाता। बहुत कुछ उसने सीख लिया। तो मैं आजकल देख रहा हूँ, जिस तरह साइमन ने भी कहा कि कुछ लोग डायरेक्टर बन गए, कुछ लोग राइटर बन गए, कुछ लोग आर्टिस्ट बन गए, सही। इनको बेसिक चीज का नहीं पता। जी। टेबलों पे बैठकर उन्होंने एक दूसरे से बातें सुनी और आगे जाकर वही उन्होंने कॉपी किया। फॉरवर्ड कर दिया उनको कि हम सीनियर हैं और हम थिएटर कर रहे हैं, जबकि अगर वो प्रैक्टिकल में उनको उतारा जाए तो मेरा ख्याल उनको कुछ भी नहीं पता थिएटर क्या है। सही। थिएटर जो है तकरीबन 7 से 8 हजार कब्ल पहले हिंदू रस्मों पर हुआ करता था, और थिएटर की एक राउंड शक्ल हुआ करती थी, राउंड शक्ल हुआ करती थी। उस राउंड शक्ल में हिंदू मज़हब जो है वो संस्कृत और इनकी एक बड़ी ख़ास किताब है इंदर सिबाह, उससे अपने भगवानों के किस्से लेकर और उसकी प्रेजेंटेशन किया करते थे। वो लोग कहते थे कतियातुम, अच्छा, जिसके आजकल के दौर में हम इसको अवेयरनेस थिएटर कहते हैं। वो मजहबी अंग होता था, और मजहबी यानी तबलीग जिस तरह से कि मजहबी अंग में वो अपने तमाम भगवानों को उसकी प्रेजेंटेशन करते थे। तो इस तरह से उनकी राउंड सर्कल के अंदर उनकी ऑडियंस को जो है वो अपनी परफॉर्मेंस करके दिखाते थे, और मुख्तलिफ किस्म के थिएटर जो है वो प्रेजेंटेशन होते रहे। उस दौर में जब थिएटर का वजूद नहीं था, हमने किताबों में पढ़ा, कुछ उस्तादों से सुना कि लालटेने लेके लोग जो है वो चारपाई के उल्टे हिस्से पर जो है टांग दिया करते थे दिन में, ताकि रात में उधर से गुजरते हुए लोगों को पता चले कि यहाँ आज कहानी सुनाने वाला मौजूद है। और वो कहानी सुनाने वाले की वेरिएशन इतनी खूबसूरत होती थी, इतनी खूबसूरत होती थी कि रात को वो अपनी अपनी लालटेने आकर सुनते थे, और हातम ताई जैसे 7 किस्से रोजाना आकर बैठ के सुनते थे। अच्छा। इस तरह से थिएटर की एक प्रेजेंटेशन हुई है। लोगों ने इसको आम समझ लिया, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है थिएटर, लेकिन लोगों ने समझ लिया कि बस थिएटर, अब जैसे हमारी पाकिस्तान में खास तौर पर प्रोसेनियम थिएटर प्रेजेंट होता है। सही। प्रोसेनियम थिएटर हम उसको कहते हैं जिसमें अगर ड्राइंग रूम है तो ड्राइंग रूम का सेट है, अगर गांव है तो गांव का सेट है, कोई भी सेट हो, और उसमें हर चीज प्रॉप्स मौजूद होता है, चाय का कप है, हर चीज प्रॉप्स है। तो हम ज्यादातर इसको प्रोसेनियम थिएटर कहते हैं, जबकि थिएटर तो डांस ड्रामा भी है, माइम भी है, पेंटामाइम भी है, मुख्तलिफ शक्लें हैं थिएटर की, उसकी प्रेजेंटेशन बहुत मुश्किल है। अच्छा सर, मैं आपके बारे में एक न्यूज़ में भी पढ़ रही थी, न्यूज़ पेपर में भी पढ़ रही थी, आपने तकरीबन पाकिस्तान के कोई 88 शहरों में हर लैंग्वेज में आपने स्टेज जो थिएटर जो है किया है। सबसे ज़्यादा आपने ज़ाती तौर पे कौन सी सिटी में, वो तो सारी सिटी खूबसूरत है, लेकिन कौन सी सिटी में आपको ज़्यादा मतलब है अच्छा लगा? देखिए, हम लोग अवेयरनेस थिएटर करने जाते थे। कोई भी एक प्रोडक्ट होता है, उस प्रोडक्ट की हमें टिप्स दे दी जाती हैं। अच्छा। कि इस हमारे प्रोडक्ट में ये चीजें हैं, और ये आपने 20 से 25 मिनट में लोगों को बताना है। ठीक है। अब वो जब 20-25 मिनट में हम लोग प्रेजेंटेशन देते हैं, आम लोगों को ये बताया जाता है कि एक्चुअल चीज सब्जेक्ट है क्या, जो बेचारे अंदरूनी शहर या गाँव के लोगों को इस चीजों का इल्म नहीं होता। तो हमने जो ज्यादातर थिएटर किया वो तो कराची में ही किया। अच्छा। और माशाल्लाह, आर्ट काउंसिल में तो आर्ट्स काउंसिल में थिएटर किया, और अल्लाह के फजल करम से जैसे आपने कहा कि मैंने आर्ट्स काउंसिल में तकरीबन 9 साल थिएटर पढ़ाया। सही। और तकरीबन 10 या 11 साल तक बफज़ल ताला में वाइस चेयरमैन रहा ड्रामा कमेटी का। क्या बात है। हमारे कायद मोहम्मद अहमद शाह ने मुझ पर भरोसा किया। सही सही। आज भी जब भी कोई फेस्टिवल होते हैं, अवामी थिएटर फेस्टिवल या दूसरी चीजें, उन तमाम थिएटर फेस्टिवलों को मैं ही कोऑर्डिनेट करता हूँ। सर, मैं बदनसीब रही हूँ इस मामले में। अहमद शाह ने तो रोशनियाँ दिखाई हैं वाकई आर्ट काउंसिल में, ठीक है ना, लेकिन उसमें आप लोगों का साथ है बहुत, जो चंद लोग हैं जिनको काम आता है, ठीक है। तो वो मैं, लेकिन इत्तफाक ऐसा हुआ है, मैंने कुछ काम किए हैं वहाँ पे, लेकिन इत्तफाक से हमने साथ काम नहीं किया। ये शायद हो सकता है मुझे इतना नहीं आता होगा, लेकिन अब सीख जाऊंगी आपसे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और पीटीवी में और फिल्मों में आपका जो काम था, उसकी क्यों उसको छोड़ दिया आपने? मतलब जैसे आप एक्टिंग कर रहे थे माशाल्लाह। असल में फिल्में जो थी, मैंने एक मिस्टर केटू थी मोइन अख्तर के साथ, और एक फिल्म थी मेरी अंदाज नदीम साहब के साथ। तो
ٹیلی ویژن پہ بہت سارے ڈرامے کیے، جس میں محسن علی خان صاحب کا ڈرامہ تھا جناح سے قائد، اس میں مجھے قائد اعظم کے استاد کا رول دیا گیا تھا، گوکھلے کا، اور مجھے دوسرے ملکوں سے اس کی مبارکبادیں آتی تھی کہ آپ نے جو دادا بھائی گوکھلے کا رول کیا، اس کی آبزرویشن بہت مشکل ہے، کیونکہ تھیٹر پہ کام کیا ہوا اس کیریکٹر کو مجھے جب کہا گیا کہ تمہیں یہ کیریکٹر کرنا ہے، تو میں کافی دنوں تک اس کیریکٹر کو آبزرو کرنے کے لیے ڈھونڈتا تھا کس آدمی کے پاس جاؤں، کیسے پوچھوں ان سے کہ وہ کس طرح لینگویج بولتے تھے، کیسے چلتے تھے، ان کی جسچر کیا ہوتے تھے۔ وہ آبزرویشن سر میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں۔ بس پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ کوئی اگر ایک میڈ کا کریکٹر بھی کر رہی ہے نا تو وہ اس کو فالو کرتی تھی کہ یہ کیسے چل رہی ہے، کیسے بیٹھ رہی ہے، کیسے بات کر رہی ہے۔ تو آج تو یہ ہے کہ میں ایک ڈائریکٹر کا نام نہیں لوں گی، میں اس کے ساتھ ایک سیریل کر رہی تھی، ٹی وی سیریل، تو وہ مجھے بولنے لگا، معذرت میں بیچ میں بولنے لگی، تو وہ بولنے لگا کہ یہ سین ہے، ادھر بول دیں، ادھر بول دیں، میں نے کہا سر اس سے آگے پیچھے ہوا کیا ہے؟ تو میں نے کہا اس طرح تو نہیں آئے گا نا، مجھے وہ پرفارمنس تو نہیں نکلے گی جب مجھے پتہ ہی نہیں ہے پیچھے کیا ہوا، اگلے سین میں کیا ہونے جا رہا ہے، تو مجھے پتہ بھی نہیں چلے۔ لیکن آپ کی باتیں اتنی خوبصورت ہیں، دل نہیں چاہتا کہ بیچ میں بولیں، تو حسن جان کے پاس چلتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، اتنے قیمتی ٹائم سے انہوں نے ٹائم نکالا اور ہمارے پروگرام میں آئے اور عوام کے لیے آئے جنہوں نے فرمائش کی کہ ہمیں انفارمیشن چاہیے آج کے دور میں، اور واقعی چاہیے ہوتی ہے۔ تو آپ کا بہت شکریہ، ہمیں ٹائم دیا، اور تعارف میں آپ کا نہیں کراؤں گی، آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، ساری کہانی آپ خود بتائیں گے اور کیا کیا سکھائیں گے آج ہم۔ ہاں دیکھیے بہت شکریہ آپ کا بھی اور آپ کے چینل وینس کا بھی، اور میں یہاں پہ گائے بگائے آتا رہا ہوں، اور یہاں پہ سکندر اقبال صاحب ہوتے تھے، کرتا رہا ہوں یہاں پر میں۔ تو بات ہو رہی ہے جی کتھک کی، سب سے پہلے تو بات یہ کہوں کہ جیسے میرے بھائی نے کہا کہ نئے فن کا، بھائی نئے نہیں ہیں ہم لوگ، ہمیں 32 40 سال ہو گئے ہیں، جی جی نئے نہیں ہیں۔ آپ کی نظر دیر سے پڑی تو ہم کیا کریں اس میں، ہم نئے نہیں ہیں۔ میں ایسی ایک پروگرام سن کے چلا گیا، ان کا ابھرتے ہوئے میں نے 22 سال ہو گئے ابھی بھی بول رہا ہوں۔ خیر جی میں نے آپ کو کہا کہ میں اگر تعارف کراتی ہوں تو گستاخی ہو جائے گی، تو آپ خود اگر بولیں گے۔ تو بس یہ میرا جو شعبہ ہے کمل، وہ میرا شعبہ ہے کلاسیکل کتھک رقص کا۔ کلاسیکل کے معنی ہیں علم عالیہ، اور علم کے معنی ہیں جاننے کے، صحیح، کیا بات، ٹھیک ہے نا۔ اب کلاسیکل ڈانس بہت سارے اقسام، اس کی 7-8 اقسام ہیں، منی پوری ہے، منی آترم ہے، اوڈیسی ہے، اور بھرت ناٹیم ہے، کتھکلی ہے، اور چاؤ ہے، اور کتھک ہے۔ ہو سکتا ہے میں نام لینا اور بھول رہا ہوں میں۔ کتھک جو ہے وہ سب سے زیادہ مقبول ہے۔ یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا جتنے بھی ریکھا جی کے گیت آپ نے دیکھے پرانے، مدھو بالا جی کے، بالکل بالکل، اور ہماری یہ شیما کرمانی، ہاں پاکستان کا، ہاں شیما کرمانی، وہ بھرت ناٹیم ہے، ان کا سبجیکٹ الگ ہے۔ اچھا، میں وہی بتانے لگا ہوں نا آپ کو۔ آپ اس سے بھرت ناٹیم کا پوچھیں گی تو میں بولوں گا مجھے نہیں آتا، صحیح صحیح، میں یہ کہوں گا مجھے نہیں آتا۔ آپ مجھے منی آترم کا کہیں گے میں بولوں گا مجھے نہیں آتا۔ آپ مجھے اوڈیسی کا بولیں گے میں نے کہا جسچر بتا سکتا ہوں، میں چند ایکشن موومنٹ بتا سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں جس طرح آنکھ ناک کان کا ڈاکٹر، صحیح، ٹھیک ہے نا، اور گردوں کا پھیپھڑوں کا ڈاکٹر دل کا، لیکن یہاں پہ وہی چل رہا ہے جیسے آپ نے بات کی نا ابھی کہ لوگ موبائل سے بناتے ہیں، ڈائریکٹر بھی ہو گئے، رائٹر بھی ہو گئے، اسی لیے بولا کہ آج پتا چلے گا کہ کام ہوتا کیا ہے۔ وہ ایسے ہی ہے کہ وہ اب ان کی فیلڈ، آپ نے نام لے دیا تو میں بتا دیتا ہوں کہ ان کی فیلڈ یہ بھرت ناٹیم، اور بھرت ناٹیم جو ہے نا ایک الگ فارم ہے ڈانس کی، جسے اوڈیسی الگ ڈانس ہے نا، ٹھیک ہے۔ بھرت ناٹیم ڈانس ہے گردواروں اور مندروں کا۔ اچھا، مطلب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے نا، آپ کو کہہ رہا ہوں تو میں تو مسلمان ہوں نا یار، صحیح ہے نا، تو بات صرف اس کا اور اس کا فرق ہے۔ صحیح، جیسے وہ ذاکر نائک نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہمارا ہندوؤں کا اور ہمارا فرق صرف کا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ یہاں کا کی لگا دے تو پھر بات ختم ہو جائے۔ تو بات ہے کتھک فیمس ہے، کتھک میں، بھرت ناٹیم میں اور ڈانسوں میں جو ہے نا آپ قید ہو جاتے ہیں۔ اچھا سر، یہ عادل بھی یہی پوچھنا چاہ رہا تھا، میں بھی آپ سے یہی سوال کروں گی کہ اتنی فیلڈ ہے، مطلب میڈیا میں جو بھی فیلڈ لے لے، ڈائریکشن ہے، رائٹر ہے، چینل لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، ایکٹنگ ہے، کیا کیا کچھ نہیں ہے، آپ نے یہ فیلڈ کیوں چنی؟ آپ کا سٹارٹ اپ کیسے ہوا؟ آپ نے بچپن میں کیسے سوچا کہ میں اس فیلڈ میں آنا؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ
फनकार बनते ही नहीं है, पैदा होते हैं। पैदा सही। होते हैं। ठीक है ना, मेरे 7 भाई हैं, मुझसे समेत 6 और हैं, सही। वो 6 के 6 ये नहीं करते, अच्छा ठीक है ना। जी, जी। और अब लोग अब ये 6 के 6 ये नहीं करते, और ये फनकार देखे, मैं एक शेर सुना देता हूं, मेरा अपना ही बनाया हुआ हाँ, अच्छा। कि तुम फन को बुरा कहते हो, जो तुम फनकार को बुरा कहते हो, ये कहाँ की अक्लमंदी है। हम जो कुछ भी करते हैं ये तो अतिया खुदाबंदी है, तो ये उसकी खुदाबंद की देन है, जबरदस्त, ठीक है ना। और ये बनता कोई नहीं है भाई, होता ये है कि पहले जमाने में ईद कार्ड आते थे 25 बिल्कुल, पैसे हाँ, सही है ना, होता था। तो मैं ये बजाता था, ये ढोलक पड़ी है ना, अच्छा पहले कांगो बजते थे लंबे लंबे ना हाँ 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 मेहंदियों में, तो हम डेस्क बजाते थे, वो बजाते बजाते वो हमें उसको पता ही था, वो कांगो बजाने लगे, तो वो नाल बजाने लगा, मैं ढोलक बजाने लगा, तो वो कजन था वो डांस करता था। मैंने बोला यार जब डांस करने के लिए आता है ये, तो सबको बोलते हटो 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 हटो, तुम भागो यहाँ से, चलो चलो उठाओ उठाओ उठाओ, वो सबके सब लड़के हैं, ये क्या मामला है। तो मतलब कहने की बात ये है कि 2 लफ्ज हैं, एक लफ्ज है तुमने सुना, और एक कह रहा है मैंने देखा। सही तो डांस इज विजुअल, गुड सिंगिंग गाना जो है ना लिस्निंग में सुनने की बात है ना। एक कह रहा मैंने तुमने सुना, कहना हाँ मैंने सुना, वो कह रहा मैंने देखा, क्या बात है। वाह, है ना। इसी खूबसूरत बात के साथ तुमने सुना और हमने देखा। नाजरीन आप लोगों को यकीनन बहुत ही मजा आ रहा होगा, बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी। छोटी सी ब्रेक पे चलते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं और बिल्कुल टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, सर आदम साहब के पास चलते हैं और इनसे मज़ीद इन्फॉर्मेशन लेते हैं। जी सर। इस वक्त हसन ने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं जी। कथक के हवाले से। मैं थिएटरी के बारे में बताऊं, थिएटर में शुरू में ये जो संस्कृत और इंदर सेबा से जो मौजूआत लिए जाते थे, तो उस वक्त 2 राग जो थे उसकी प्रेजेंटेशन हुआ करती थी। एक तो कथाकली थी जो हिंदुस्तान के शहर केरला से मंसूब था, जी जी कथकली जो फेस पेंटिंग करके करते हैं, फेस पेंटिंग जी हाँ। करते हैं, और एक रामलीला रासलीला जो मणिपुरी में मणिपुरी है। उसकी प्रेजेंटेशन होती थी। तो इनकी प्रेजेंटेशन अपने भगवानों की प्रेजेंटेशन करके वो मतलब अनपढ़ लोगों को ये बताया करते थे कि हमारे भगवान तबलीग से ये करना चाहते हैं, वो ये थे, वो इस तरह थे, इस तरह की प्रेजेंटेशन हुई। अच्छा 1876 में बरतानिया ने हमारे हिंदुस्तान और मतलब एशिया के थिएटर को मिक्स किया और बाकायदा उन्होंने इसका एक कानून बनाया जो कि परफॉर्मिंग एक्ट की तवज्जुह से था, जो कि 1947 तक वो नाफिज रहा पाकिस्तान बनने तक, और उसके बाद वो ख़त्म हो गया। तो हमारी जो तबाही आई थिएटर की वो यही आई कि हम लोगों ने डायरेक्टर को निकाल दिया, राइटर को निकाल दिया। अब वो खुद ही डायरेक्टर, खुद ही एक्टर, खुद ही सब कुछ बन गए। हाँ, तो डेफिनेटली वो शोभा वो किस चीज तरह मर गई, चलेगा? वो चीज मर गई। मर गई। अब देखिए ना आदम सर हांडी भी पकाते हैं ना, हाँ। तो उसमें नमक की जगह मिर्च नहीं ले सकती, मिर्च की जगह नमक नहीं ले सकता। लेकिन आजकल ये है कि बंदा कहता है कि यार हर चीज ही मैं करूं, डायरेक्शन भी मैं करूं, लिखूं भी मैं खुद। बहुत बड़े आप लोगों के हाँ, साथ तो तो फिर काम कर- आखिर में देखिए होता क्या है, देखूं भी मैं खुद हूँ, हाँ, ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है। ऐसे देखूं भी लोग- मैं खुद। देखिए होता क्या है, देखिए अब मैं माफी चाहता हूँ कि अभी आदम भाई ने बात की कि भगवानों की वो कहानी करके ना, अच्छा उसे हम अपने नाच में कहते हैं कवित। कवित जिसे मैंने कहा ना कथा सो कहे कथक, कवित नचत श्याम संगीत गीत गत प्रीत रीत चित में धरी, जल थल कुंडल भंवर उछल मच कच तड़ तड़, सरर सरर हवलंगत तो सुंदर नार कर सिंगार घूंघट पट, झलकत बकश्ती भंवर भगवान पार कर, जिन्हें दादा कथूंगा थूंग थूंग बंसी तट जमुना संग राधा संग निरत कर दिग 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 छुन छुन छुन। तो ये कहानी है, क्या बात, खूबसूरत है। ये कहानी है।
ہے نا. اب ہوتا کیا ہے یہاں کیا ہو رہا ہے, مطلب ضروری نہیں ہے فلم میں یا میوزک ویڈیو میں یا کسی ڈرامے میں کوئی سانگ آ جاتا ہے نا, ضروری نہیں ہے کمر لٹکانے کو ہی کوریوگرافی کہا جاتا ہے, کمر لچکانے کو کوریوگرافی کہا جاتا ہے. میں یہاں سے اٹھا کے یہاں بھی رکھوں گا اور یہاں رکھوں گا, یہ بھی کوریوگرافر کا کام ہے. سر غلط نہیں کہہ رہا ہوں, کیونکہ آدم سر جو ہیں وہ رائٹر ہیں, ڈائریکٹر ہیں, ٹھیک ہے نا. اب یہ تھیٹر کی جو بات کر رہے ہیں کہ وہ برطانیہ نے جو ہے نا اس کو باقاعدہ اس کا ایکٹ بنایا. اب ہمارا اور ان کا واسطہ بہت زیادہ گہرا ہے. وہ یوں گہرا ہے, تھیٹر میں ایک ورک آتا ہے جسے کہتے ہیں فٹ ورک. صحیح. اب دیکھیں میں یہ پاؤں بنایا ہوں, یہ پاؤں میرے, بالکل یہ کہلاتا ہے وی کا شیپ. وی کا شیپ یعنی کہ وی بنا ہوا ہے, بالکل. یہ کھل گیا, یہ ڈبلیو بن گیا, بالکل. یہ میرا پاؤں یہاں آیا. ناچ کے 2 انگ ہیں, جس طرح اللہ تعالیٰ نے 2 وہ بنائی ہے نا, عورت اور مرد, صحیح, ٹھیک ہے نا, سختی اور نزاکت. اسی طرح ناچ کے بھی 2 انگ ہیں, جے پور اور لکھنؤ. مثال کے طور پر میں نے یہ کیا نا, یہ رخسار حرکت کر رہا ہوں, یہ جے پور ہے, او سوری یہ لکھنؤ ہے. صحیح. اب جے پور دیکھیں یہی انگ ہوگا, صحیح, چینج ہو گیا, ایکسپریشن چینج ہو گیا. صحیح تو بات. ٹھیک اسی طرح جو ہم لوگ جو ہم کر رہے ہوتے ہیں نا, نارملی انسان جو چل رہا ہوتا ہے نا روڈ پر, تو ایسے رگڑ کے نہیں چل رہا ہوتا ہے, یہی جا رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہی کتھک ہے, یہی پاؤں جا رہے ہوتے ہیں, وی کا ہی اسٹائل ہوتا ہے. اب یہ جو وی ہے نا ہمارا, یہ وی کا شیپ ہے, یہ وی ہمارا, یہ پتہ کیا بتا رہا ہے آپ کو, یہ ہماری باڈی ہے بیچ میں, یہ وی ہے, یہ ہمارا بتا رہا ہے رائٹ کا فرنٹ کارنر, اس کو کور کرنا ہے. یہ لیفٹ ہمارا بتا رہا ہے کہ لیفٹ کا فرنٹ کا لیفٹ کارنر, اور یہ باڈی ہماری وہ بتا رہی ہے فرنٹ اسٹریٹ. سر میں نے تیسری گیسٹ کو بھی انوائٹ کیا تھا, آپ بلیو کریں مجھے بالکل دل نہیں چاہ رہا کہ میں یہاں خود بھی بولوں یا عادل کو بولنے دوں. اتنی انفارمیشن مل رہی ہے, ہو سکتا ہے ایسے لوگوں کو سمجھ بھی نہ آتی ہو کہ یہ کیا بول رہے ہیں, لیکن ان کو سیکھنا چاہیے جو خود موبائل پکڑ کے یہ آج کل سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاک اور پتہ نہیں کون سے ہوا کیا اس کا. کمل دیکھیں اچھی بات ہے, کل تلک جو ہمیں ناچنے کے پیسے نہیں دیا کرتے نا, آج ان کا پورا خاندان ناچ رہا ہے, خود ناچ رہے ہیں. اور پہلے ناچنے والوں کو جو کہا جاتا تھا, جو ناچنے والوں کو وہ کہا جاتا تھا, آج ہر گھر میں وہ 6 پائے جاتے ہیں. 6 پائے جاتے ہیں. پہلے 1 ہوتا تھا تو وہ کچھ تھا, آج 6 ہیں تو وہ سب ہیں. لیکن یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے پتہ ہمیں ایک فائدہ ہوا ہے. اچھا, آدم سر کا بھی یوٹیوب چینل ہے, ٹھیک ہے, گولڈن گیٹ کے نام سے. سر آپ لوگوں نے تو چینل بنائے ہیں, میں ان کی بات نہیں کر رہی, جو ہماری اس پہ نا لپسنگ کر, کوئی ایک سیاست دان سے بھی مسٹیک ہو جاتی ہے نا, وہ ٹانگیں کانپ رہی ہیں, تو کتنا اس کا مذاق بنائے. آپ دیکھیں وہ آؤٹ آف کنٹری میں پڑا ہے اور یہاں آپ لوگوں کے اوپر حکومت کر رہے ہیں, کوئی تو ایبلٹی ہے نا اس پہ. بالکل ٹھیک ہے, آپ ایک لفظ پکڑ رہے ہو, دیکھیں اس کو لینگویج پہ اتنا عبور نہیں ہے, لیکن ایسی بات نہیں کرنی چاہیے کہ ایک بات پکڑ لو اور اس کو آپ کو نہیں. لیکن میں شکریہ ادا کروں گا سوشل میڈیا والوں کا جو جنہوں نے یہ کیا ہے, لیکن اس سے پتہ کیا ہوا ہے, آج یہاں ادارے ناپید ہو گئے بھائی, معذرت کے ساتھ. یہ جو چیزیں رکھی نا آپ کے سامنے, یہ چند سالوں کی مہمان نہیں ہے, یہ بہت نائب آدمی ہوگا جس کے پاس یہ چیزیں, طبلہ اور یہ ہارمونیم ہوگا. تو لیکن ہمیں کیا فائدہ ہوا ہے اس یوٹیوب سے اور یہ سوشل میڈیا سے, کہ مجھے پتہ اپنی بات کہنے کا, کیونکہ میرے 2 بیٹے ہیں 2 بیٹیاں ہیں. میرے بیٹے کبھی بھی اس فیلڈ میں نہیں آنا چاہتے ہیں اور نہ میں آنے چاہتا ہوں, جو حشر میرے ساتھ ہوا ہے نا. لیکن میرے پاس جتنا بھی کام ہے, میں اپنے یوٹیوب چینل حسن جان وارسی کتھک ماسٹر, اس کے ذریعے میں بتا رہا ہوں. پیغام دے سکتے ہیں آپ, جتنے بھی دیکھنے والے ہیں, میرا جو یوٹیوب چینل ہے, چینل تو بہت سارے ہیں, لیکن جو میرا یوٹیوب چینل ہے حسن جان وارسی کتھک ماسٹر, اس پر میں کتھک کے بارے میں بتا رہا ہوں, جو بیسک ہوتی ہے کہ ہستک کیا ہے, ہستک کتنے انداز ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر میں بتاؤں گا واٹ از دا رولز آف کوریوگرافی, اور اس میں بہت ساری چیزیں وہ آپ دیکھیے گا ضرور. یہ بہت اچھی بات کی اس نے. لائیو بھی سکھاتے ہیں آڈینس کو؟ لائیو جاتا ہوں, لائیو سکھاتا ہوں بالکل. کوئی اکیڈمی وغیرہ؟ اکیڈمی پاکستان میں کوئی ایک جگہ ہو جہاں پہ آپ کو میں کہہ رہا ہوں, تھوڑے دن کی بات نہیں بھائی, میں گھر پہ ہی کرتا ہوں. کوئی اکیڈمی نہیں ہے یہاں پہ, اور جتنے بھی ادارے یہاں پر ہیں, اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم یہ کام کرتے ہیں تو جھوٹ بول رہا ہے وہ. صحیح. یہ اصل کی بات بالکل صحیح ہے. جو اکیڈمیز بھی ہیں یہاں پر ہمارے پاکستان میں, جی میں تو کراچی کی خاص طور پر بات کروں گا, اس میں سے مجھے 8 سال سے کوئی بچہ گروپ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. صحیح. مثال کے طور پہ ناپا, میں نام نہیں لیتا کسی ادارے کا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں
کہ 8 سال سے بچے فیسیں دے رہے ہیں, وقت دے رہے ہیں, سب کچھ دے رہے ہیں, لیکن مجھے نکلتا ہوا کوئی بچہ نظر نہیں آ رہا. بچے یہاں سے میں نکل نے کے پہلے بھی اپنے پروگرام میں بات کی ہے, آپ استاد ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے پاس 16 شاگرد ہیں, 16 میں سے 6 نے آج جوائن کیا ہے اور 10 جو ہیں وہ سال سے ہیں. اب سبق ایک ہی دے رہے ہیں, تو کہاں آگے جائیں گے؟ نہیں آ سکتا. جب اے بی سی آپ پڑھا رہے ہیں, آپ نے اے سے شروع کیا تو زیڈ پہ آ گئے, تو وہ زیڈ والے کہاں جائیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, دیکھیں جو ابھی یہاں استاد ہے نا, ٹھیک ہے, ابھی جو یہاں استاد ہے, الف سین تے الف دال, ہے نا, یہ جو استاد ابھی یہاں پر ہے نا اس وقت, یہ استاد کہلوانے کے لائق نہیں ہے. پتہ بات کیا ہے, وہ ہمارے میں مثال ہے نا وہ بزرگوں کی کہ جی پانی پیجیے چھان کے, پانی ہمیشہ دیکھ کے چھان کے پینا چاہیے, پانی پیجیے چھان کے اور استاد کیجیے جان کے. تو استاد کہلوانے کا پتہ ہے حقدار کون ہے؟ جو خود اچھا شاگرد رہا. کیا بات آدم بھائی, بالکل. اچھا آپ لوگوں کی باتیں نا کچھ تو ہمارے سر سے جا رہی ہیں, صحیح ہے, اتنی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں, سچی بات ہے. وہ ہمارا استاد نہیں ہے نا, اور جو ہمارا استاد ہوگا نا تو وہ ہم نے دیکھا ہی نہیں ہوگا کہ اس نے کہیں سے سیکھا ہے, وہ ہم ہی سے سیکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ باتیں کچھ تو ہمارے سر سے جا رہی ہیں, سچی بات ہے. ناظرین آپ لوگ بہت کچھ آپ لوگوں کو سیکھنے کو ملے گا, اور میوزک کے بغیر بھی سر بالکل جو ہے ہمارا جو یہ سلسلہ ہے یا ہمارا پروگرام جو ہے یہ پھیکا پڑ رہا ہے. تو 2 لائنیں عادل اور بشارت بھائی سے سنتے ہیں اور پھر بریک پہ جائیں گے اور پھر نئے گیسٹ کو بلائیں گے, اور پروگرام مس نہیں کیجیے گا. جی عادل, ہمیں کیا سنا رہے ہو آپ لوگ؟ کوئی ایک آدھی لائن ہی سنا دو, پھر بریک پہ جاتے ہیں. ساون بھی تو جائے پیاروا. ارے واہ کماش, کیا بات ہے. اچھا یہ سنائیں گے میں اس کے ساتھ میں, پتہ کیا دیکھیں بات ہے سر, میں کماج کے بارے میں بات بتا دوں. جس سے راگوں میں ٹھاٹ ہوتے ہیں نا, بندش ہوتی ہیں, ٹھاٹ ہوتے ہیں, تو اسی طرح ہمارے ناچ میں بھی ٹھاٹ ہیں, 10 ٹھاٹ ہیں. جو آپ ٹھمری, یہ جو کماج آپ سنا رہے ہیں نا, اس میں بھی 4 ٹھاٹ ہیں. ساون بھی تو جائے بھی ہروا, من میرا گھبرائے, ٹھیک ہے نا. جس طرح ٹھاٹ ہے نا, آمد جامت دھرن مرن کسک مسک, یہ اس میں سے ناچ نکلتا ہے. آپ شروع کریں, میں آپ کے ساتھ مل کرنے کی کوشش کروں گا. ساون بھی تو جائے پہروا, ساون بھی تو جائے پہروا, من مرا گھبرائے, من مرا گھبرائے,
क्या बात है बहुत अच्छा भाई। नाजरीन, बहुत प्यारा। यकीनन आप लोग बहुत इंजॉय कर रहे होंगे और आदिल के बारे में दोनों सर से मैं राय लूंगी, लेकिन छोटी सी ब्रेक का टाइम है, वापस आते हैं, साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आते हैं और बिल्कुल टाइम मिस नहीं करेंगे और जाते हैं आदम सर के पास। इन्होंने सॉन्ग कितना एंजॉय किया और कथक की तो क्या बात है, उसके लिए मेरे पास बिल्कुल अल्फाज नहीं है, वो बात ही करेंगे और बताएंगे कि ये कैसे सीखा जाता है और इसकी बुनियाद कैसे रखी जाती है। और आजकल जो आप लोग एक्ट कर रहे हो उसके लिए मतलब है आप लोगों को क्या टिप्स देती हैं, वो ये बातें तो आप लोगों को इतनी समझ में नहीं आई होंगी, मुझे पता है मुझे नहीं आई तो आप लोगों को तो खैर नहीं आई होंगी, लेकिन आसान जुबान में भी मैं आपको समझाती हूँ और सर से चल के बात करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। जी सर। आदिल ने बहुत खूबसूरत थैंक यू गीत गाया है, जबकि इतने रिदम में और इतने ठीके पे चलना, क्लासिक में बहुत पक्के सुरों के साथ। पक्के सुरों के साथ बहुत आला है। आप मैं कहता हूँ आगे बढ़ें। वो लोग जो साउंड का सहारा लेके और मुख्तलिफ और चीज़ों का सहारा लेके अपना नाम कमा रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं, तो मेरा ख्याल है असल लोगों को सामने आना चाहिए। मेरी शुरू से ख्वाहिश है कि वो लड़के जिनके अंदर अल्लाह ताला ने फ़नी सलाहियतें अता की हैं, उन बच्चों को बिल्कुल सामने आना चाहिए। सही बात है। जहाँ तक थिएटर की बात है, एक्ट की बात है, तो मैं अपने क्लासेस में एक्टर को बताता हूँ कि 5 वर्ड होते हैं, ACTOR। तो मेरी जो क्लासें होती है 3 महीने की, उनमें A फॉर एक्ट, C फॉर क्रिएशन, T फॉर टाइमिंग, O फॉर ऑब्जर्वेशन और R फॉर रिएक्ट। ये 5 चीजें जो है अगर थिएटर में परफॉर्मर में मौजूद है तो क्या ही बात है। अरे वाह, लेकिन वाह, वाह, वाह। लेकिन सर माजरत के साथ ये जो थिएटर करा रहे होते हैं उनको तो शायद ये 5 लफ्ज भी नहीं आते। यही सारी मैं वही तो कह रहा हूँ। हमारे उस्ताद कहा करते थे, समद यार खान साहब, जिनसे मैं थिएटर सीखा। अच्छा, मैं भी शुरू में पहले सिंगर था। अच्छा, मैं कराची की एक बड़ी ये बड़ी अच्छी बात याद दिलाई है, याद रखिएगा। एक मशहूर सर सिंगर थे पहले। एक मशहूर एकेडमी हुआ करती थी, रमेश आर के रमेश। उसमें मैं बाकायदा सिंगिंग करता था, डांस करता था। तो उनकी नज़र मुझ पे पड़ी, समद यार खान साहब की। मैं गाना परफॉर्म कर रहा था, तो जब समद भाई ने देखा तो मुझे नीचे बुलाकर कहा कि बेटा तुम सिंगर अच्छे हो, तुम रिदम में हो, सब कुछ हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तुम परफॉर्मर हो, तुम ड्रामा एक्ट करो। फिर उन्होंने मुझे ड्रामे की तरफ जो है अच्छा वो कन्वर्ट किया। और लेकिन आपने फिर एक ही चीज सेलेक्ट की। फिर मैंने एक चीज सेलेक्ट की, उधर से हट के मैंने अपने थिएटर की तरफ आया। सही। अब थिएटर में भी वेरिएशन जो है ये रिदम मांगती है। बहुत जरूरी है। सर हसन जान के पास भी जाएंगे, कथक के बारे में बहुत मालूमात लेंगे और आदिल के बारे में भी पूछेंगे। आप अपने कैमरे में देख के एक सोलो बोल दें जो आज के बच्चे काम कर रहे हैं, उनको कोई टिप्स दें। मैं ये कहना चाहता हूँ उन बच्चों से कि जो असल लोग हैं, जिनसे आपको फन मिल सकता है, आप वक्त ज़ाया ना करें। आप ऑब्जर्वेशन, यानी आप अपने ऑब्जर्व तो करें कि आपको कौन सिखा सकता है। सही। आप उन लोगों के पास जाएं, उन लोगों से सीखें। एकेडमियाँ बहुत बड़ी बड़ी नाम की हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि आपके अंदर बैठे हुए ऐसे उस्ताद हैं जो आपको फुटवर्क, वेरिएशन, जेस्चर, टाइमिंग सब कुछ सिखा सकते हैं। मैं यहाँ हसन की बात पे मैं अक्सर अपने बच्चों को जो है वो वेरिएशन पे बताता हूँ कि एक वर्ड जो है वो कितने लफ्जों पे जो है वो चेंज करके बोला जा सकता है। इस पे मैं नूरजहां का गाना अपने शागिर्दों को जो है वो बताता हूँ कि जा जा मैं तो से नहीं बोलूं, जा जा मैं तो से नहीं बोलूं, जा जा मैं तो से नहीं बोलूं, जा मैं तो से नहीं बोल, जा जा
میں تو سے نہ ہی بولوں جا جا میں تو سے نہ ہی بولوں جا جا. واہ واہ. یہ ویریشنز ہیں. اب دیکھیں آدم بھائی نے بتایا نا کہ جا جا, ہاں ابھی اس کو اگر گنتی کرنے بیٹھیں گے نا, ہاں ٹھیک ہے, اگر اس کو گنتی کرنے بیٹھیں گے نا, یہ پتہ کتنی دفعہ کہا گیا, 206 بار. اچھا ہاں 206 بار. اب انسان کی ہڈیاں پتہ کتنی ہوتی ہیں جسم میں, 206. اب 206 میں کیا ہے, اب انہوں نے کہا نا جا جا, ایک جا جا, جوڑ ہل رہے نا, جا جا, جتنے جوڑے جا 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 جا, سب ویریشنز ہیں. جتنے جوڑ ہیں نا انسان کے, یہ بزرگوں نے بندش بنا دی نا, تو ٹھیک ہے نا. تو یہ میں نے بات پھر وہی کی نا, دیکھیں جو کچھ تم فنکار کو فن کو برا کہتے ہو, یہ کہاں کی عقل مندی ہے. ارے جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں یہ تو عطیہ خدا بندی ہے, کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ خانہ لا شعور میں جگمگا رہا ہوں. کیا ہے نا جی, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اسی کی ہیں, اسی نے عطا کی ہیں ساری چیزیں. بولتے سے بولتا پیدا ہوا. آدم بھائی بالکل, بولتے سے بولتا پیدا ہوا, بولتے پہ بولتا شیدا ہوا, اور بولنے والا ہی خود مدہوش ہے, پر مجھ میں کوئی بولتا ہے اتنا مجھ کو ہوش ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, زبردست زبردست, اعلیٰ بات ہی ختم کر دی آپ نے. تو یہ آج کل کے بچوں کے لیے میرا خاص میسج ہے کہ آپ بیسک چیزیں سیکھیں, بجائے اس کے کہ آپ کو شارٹ راستہ ڈھونڈیں. سر یہ بھی ایک بچوں کے لیے میسج ہونا چاہیے کہ کوئی آگے بڑھ رہا ہے تو اس کو کھینچے نہیں, یہ دیکھیں کہ اس نے کتنی محنت کی ہے اور کس طرح وہ آگے گیا ہے, اس کے پیچھے چلنے کی کوشش کریں, اس تک پہنچنے کی کوشش کریں. یہ نہیں ہے کہ اسی کو پیچھے کھینچے. سب سے بڑا ایسا کون لوگ کرتے ہیں, یہ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. اصل میں بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے نا نئے لوگوں کو بہت کم چانس دیتے ہیں. اور جو زوال پذیر اس وقت ہم لوگ ہیں نا, چاہے وہ فلمیں ہیں یا تھیٹر ہو, جو بھی ہو, اس میں ایک موضوع ہم نے چھوڑ دیے, اپنا ادب چھوڑ دیا. ہم سیدھا سیدھا جو ہے وہ ایک ایسے موضوعات پر آ گئے جو کہ ہمارا کلچر ہی نہیں ہے. تو تباہ تو ہونا ہے نا ہم لوگ. صحیح بات ہے. پہلے آپ کو پتہ ہے پی ٹی وی ہے اور نجی چینل بہت سارے آ گئے ہیں, تو پہلے پی ٹی وی ہوتا تھا نا, باقاعدہ سیٹ لگتے تھے. بالکل ٹھیک ہے, پرانے ہمارے اللہ جنت نصیب کرے منظور مقصی صاحب, منظور قریشی اب ایکٹنگ کر رہے ہیں, زبردست ایکٹنگ کر رہے ہیں, بہت خوبصورت انسان ہیں, بہت اچھے ڈائریکٹر ہیں, کام کیا ان کے ساتھ. کاظم بھائی ہو گئے, مطلب ان کا تو نام لیتے جائے تو لسٹ ختم ہے. لیکن باقاعدہ سیٹ, اگر بھینسوں کا باڑا دکھانا تھا تو وہ پی ٹی وی پہ سیٹ لگتا تھا. ٹھیک ہے, آج وہ برگر لے آؤ, کے ایف سی ہو گئی, فلانا ہو گیا, ڈھمکانا ہو گیا, بھئی یہ ہو رہا ہے. تو یہ ہمارا کلچر نہیں ہے. اصل میں دیکھیں بات پتہ کیا ہے, دیکھیں پی ٹی وی کی آپ نے بات کی نا, پی ٹی وی پہ ہم نے بھی بہت کام کیا, روشن تارا میں کرتا تھا. ہر اس میں بات یہ ہوتی تھی, پی ٹی وی میں تو ایک بندہ آگے سے بھی گزر جاتا تھا تو پورا محلہ اس کو جانتا تھا. ایک سین چھوٹا تھا, ہے نا, ایک سین چھوٹا سا ہوتا تھا مشاہد بھائی, پورا محلہ اس کو جانتا تھا. آپ ہٹ گئے اپنی ڈگر سے, اور جو آپ نے کہا نا کہ کون لوگ ہیں جو بچوں کو روکتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو منافق ہیں. میں پچھلے 14 سال سے الحمدللہ نجی چینل پہ بے تحاشا کر رہی ہوں, پی ٹی وی پہ کیا ہے, ہوسٹنگ بھی کیا ہے, ڈائریکشن تک بھی, تھیٹر سر کو پتا ہوگا میں تھیٹر کی ہے. لیکن پتہ ہے آج بھی لوگوں کی نا وہ نظریں نہیں ہیں. اچھا آپ کو کہیں دیکھا ہے, آپ کو کہاں دیکھا ہے؟ جی ہاں بالکل. آپ بتائیں کہاں دیکھا ہے آپ کو؟ اصل میں آپ کی آواز بھی سنی لگی. تو سر یہ وہ گزرنے والے چینل نہیں ہے نا, اب تو اتنے چینل ہو گئے نا, اتنے دیکھنے والے نہیں ہیں. صحیح. اور اب ان چینل لوگوں کو سینس ہی نہیں ہے دیکھنا کیا ہے, دیکھنا کیا ہے. لیکن کچھ یہ اچھے لوگ جو ہیں جن کی وجہ سے ہمارا نام ہے, یا ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں, یا ہمارے خوبصورت چینل چل رہے ہیں, تو کچھ لوگ ہیں جو ان سے سیکھتے ہیں. کچھ لوگ خود میں اکیڈمیاں بنی ہوئی ہیں نا. شائمہ میں دو چیزیں ضروری کہنا سمجھتا ہوں. ایک تو چینلز جتنے ہیں, ان چینلوں پر مثال کے طور پر اگر کوئی سنگر کمپٹیشن ہو رہا ہے سنگنگ کا, تو جیوری میں تو پرفارمر بیٹھا ہوا ہے, اس کو کیا پتا کہ وہ سنگر کیا گا رہا ہے کیا نہیں. مثال کے طور پہ کتھک ڈانسز کی ایک کمپٹیشن ہو رہا ہے, اور اس میں آپ نے اٹھا کے کسی فلم اسٹار کو میں بٹھا دیا, تو ہم نے تو تباہ کر دیا خود ہی نا. بالکل بالکل. اور سر میں ایک آپ سے اور بات کہنا چاہتی ہوں, مجھے کہنی بھی چاہیے. جیسے عادل ہے, عادل بات کر دے کہ تھیٹر میں سر کیا ہوتا ہے, آپ ٹی وی کریں, آپ کمرشل کریں, آپ فلم کریں, آپ نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے. اب جو تھیٹر کر جانتا ہے نا, تو وہ
मैं कहती हूँ हर फन मौला होता है, वही कैप्टन होता है, और जो थिएटर पे बात करते हैं वो जाती तौर पे कुछ भी नहीं होते। थिएटर फौरन रिएक्ट करता है, उसी वक्त आपको क्लैप मिलती है, उसी वक्त आपको लाफ्टर मिलते हैं। ये बात आपके बात जो है, आपके मुंह की बात छीन रही हूँ। मैं एक थिएटर कर रही थी, शायद आपने देखा भी हो, परफॉर्म किया, तो मैं एक सीन कर रही थी, तो उसमें मैं वो नायिका का कैरेक्टर था। आपको पता है जब कैरेक्टर करो तो उसमें तो ढलना पड़ता है। तो हम तो जब घर से मैं निकलती हूँ एज ए एक्टर, आप इत्तेफाक करेंगे, मैं कभी भी साइमा कमल बन के नहीं निकली। मैं जो कैरेक्टर करती हूँ ना, मैं वही करके निकलती हूँ कि ये मैंने परफॉर्म करना है। तो मैं वहाँ पे एंट्री मेरी हुई, बिल्कुल वो नायिका का गेटअप, फूल, गजरे, साड़ी, ये वो, तो मेरा जब मैं पीछे जूतों के साथ सजदे कर रही हूँ, अल्लाह मुझे ये वो फलाने, ठीक, ये मैंने सारा कुछ किया। जब मेरी एंट्री हुई, मैं पहले भी ये बात कर चुकी हूँ, तो एंट्री हुई तो वो एकदम क्लैप आई ना, तो अच्छा मैंने इधर उधर देखा, मैंने बोला क्या हुआ है, मैंने कहा कौन आया है ना, क्यों क्लैप। अच्छा फिर जब ना वो एकदम मुझे लगा ना अच्छा मेरी क्लैप थी, तो मेरे आंसू ही ना रुके। मैंने बोला अच्छा मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं है। तो वो जो आप लोगों की सिखाई हुई चीजें होती है ना, वो बड़ी काम आती हैं। देखिए थिएटर पे कैरेक्टर को अपने आप को रजिस्टर्ड करवाना, उसका पहला कदम कौन सा जाएगा, कितने स्टेप उसको चलने हैं, ये सारी चीजें अगर बेसिक आर्टिस्ट को नहीं पता तो कैसे चलेगा। अगर उसका फुटवर्क मजबूत है तो कैमरा उसको फॉलो करेगा। सर आप बिलीव करें, मैंने बड़े बड़े आर्टिस्ट देखे हैं जो कहते तो बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं, उनको फुटवर्क नहीं पता। थिएटर में हाथ कौन सा उठाना है, पाँव कौन सा रखना है, बिलीव उनको नहीं पता। माइक कहाँ से लेना है, कहाँ से बोलना है, कौन सी पिच रखनी है, और कितना माइक के पास है। अब बिल्कुल ऊपर चढ़ जाएंगे, 6 इंच का भी फासला नहीं रखेंगे तो आवाज क्या आएगी, हाँ नहीं आएगी। और मैंने बहुत सारे सीनियर लोगों को नहीं पता। सर देखिए बताए कवल बात क्या है, देखिए यही हाल फिल्म इंडस्ट्री का हुआ। जब आपने मौसीकी इतनी गंदी लफाजी के साथ ने मौसीकी उतारी और उसके ऊपर से फिर डांस वो कर दिया, और फिर आगे से वो फिर सीना चौड़ा करके कहते ये गाना मैंने करा। आप मुझे बताएं पाकिस्तानी जो भी गाने चल रहे हैं फिल्मों में आलम भाई, क्या वो आप और हम मिलके अपनी बहन बेटियों के साथ बैठ के देख सकते हैं? नहीं, जिस किस्म का डांस नहीं सर ये जो आप देख रहे हो ना, तो यही तो हो रहा है। कल्चर तबाह यही हुआ ना, कल्चर तो तबाह हो गया ना। अब हर यूट्यूब चैनल उठा के देखें क्या मैसेज दे रहे हैं, यही तो दे रहे हैं, तबाही हो गई। तो मतलब कहने का ये ना कि आपने अपने हाथों से तबाह कर दिया। जैसे आदम भाई ने कहा कि वो मैंने भी देखा, वो पता नहीं कौन सा टीवी से आ रहा था ना, वो मैं नाम नहीं लेना चाह रहा उस चैनल का, तो खाना प्रमोशन मिलेगी उनको। तो उन्होंने क्या किया, वो बैठे में और खातून बैठ, भाई ठीक है आप सेलिब्रिटी आप बैठे हैं, लेकिन कम से कम खुदा के वास्ते उन लोगों को तो बिठा लें जिनका काम है। तो मैं क्या बताऊं औलाद क्या किया। सर आपकी बात मैं काटूंगी, यकीन माने मुझे यकीन नहीं आ रहा, नाजरीन को भी यकीन नहीं आया होगा कि ये 1 घंटा गुजर कैसे गया। मुझे वहां से आ गया है कि घंटा गुजर गया है, अभी हमने बात स्टार्ट ही की थी, ठीक है, और घंटा गुजर गया। और आदिल को मैं बोलूंगी कि आप इजाजत चाहें, जाते जाते सॉन्ग भी सुनेंगे और कथक भी देखेंगे। आदिल इजाजत चाहे। मुझे तो बहुत कुछ सीखने को मिला आप लोगों से, बहुत कुछ आपने भी बहुत अच्छी बातें की। मैंने इतने टाइम मतलब इतना तो मेरी उम्र नहीं है, मगर लाइव में ऐसी बातें सुनी नहीं है, नहीं सुनी। हाँ। तो अब वक्त ख़त्म हो चुका है, तो बैक पे भी थोड़ी आपसे इंफॉर्मेशन लेंगे और आपका चैनल भी हम ज़रूर वॉच करेंगे। तो वो ख़त्म हो रहा है, मैं इजाज़त चाहता हूँ ऑडियंस से, अपनी ऑडियंस को भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सर हसन जान, मैं आपका बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ, पहले भी मैंने किया है, आपने बहुत कुछ सिखाया, थोड़ा सिखाया, टाइम थोड़ा था, पता ही नहीं चला ना कि ये कैसे गुजर गया। अभी मुझे कॉल आई कि मैं हैरान हो गई, यकीन माने बहुत अच्छा लगा, बहुत इन्फॉर्मेशन मिली। और आपके साथ बैठेंगे, ये एक प्रोग्राम नहीं करें, 10 प्रोग्राम भी करें तो आप दोनों के लिए मुझे कम पड़ेंगे। देखे मैंने तीसरी लड़की बुलानी थी सिंगर, और मुझे बिल्कुल नहीं, मेरा दिल चाह रहा, वो बेचारी वेट ही कर रही है, तो मेरा दिल नहीं चाह रहा कि मैं उसको बिठाऊं, क्योंकि आप लोगों के बैठते हुए कुछ बोलने को मुझे नहीं मिला। ठीक है सर, आपका बेहद शुक्रिया। और एक बार यहीं से शुरू करेंगे, मैं दोबारा आपको तकलीफ ज़रूर दूंगी, और बेहद मैं शुक्रगुजार हूँ। नाजरीन से मैं इजाज़त चाहूँगी, लेकिन सॉन्ग सुनेंगे, आप दोनों रेडी रहो। और नाजरीन इंशाल्लाह नए सितारों के साथ ये प्रोग्राम मैं दोबारा लेके आऊँगी, और जहाँ रहें खुश रहें, अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखें। तब तक मैं इजाज़त चाहती हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद।
लाले आई दिल जाके तक हाल मेरा कदिया के लाले आई दिल जाके तक हाल मेरा कदिया के भूल गया तेरे संग अखियां मिला के दिला ले आई दिल जाके आजा आजा बसे तू विच सा हर वेले तेरा ही मैं ना लवां बैके विच रवां राया कोलों तेरा पता पुछना बसे तू विच सा हर वेले तेरा ही मैं ना लवां बैके विच रवां राया कोलों तेरा पता पुछना हाल मैं सुनावा किवें तेरे कोल आके